शुरू से लाइन नंबर 5 सूरह निसा की आयत नंबर 166। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि क़द ज़ल्लू ज़लालन बईदा। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वज़लमू लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िरा लहुम वला लियहदियहुम तरीक़ा इल्ला तरीक़ा जहन्नम खालिदीना फीहा अबदा वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। या अय्युहन्नासु क़द जाअकुमुर रसूलु बिल्हक़्क़ि मिर रब्बिकुम फ़आमिनू खैरन लकुम व इन तकफुरू फ़इन्न लिल्लाहि मा फिस्समावाति वल अर्ज़ व काना अल्लाहु अलीमन हकीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीन कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि क़द ज़ल्लू ज़लालन बईदा। इन्नल्लज़ीन कफ़रू वज़लमू लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िर लहुम वला लियहदियहुम तरीक़ा इल्ला तरीक़ जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। या अय्युहन्नासु क़द जाअकुमुर रसूलु बिल्हक़्क़ि मिर रब्बिकुम फ़आमिनू खैरन लकुम फ़इन तकफुरू फ़इन्न लिल्लाहि मा फिस्समावाति वल अर्ज़ व काना अल्लाहु अलीमन हकीमा। इन्नल्लज़ीन कफ़रू बेशक वो लोग जो जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया वसद्दू अन सबीलिल्लाह और रोका लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते से क़द ज़ल्लू ज़लालन बईदा तहकीक वो गुमराह हो चुके हैं, गुमराही में बहुत दूर जा चुके हैं। इन्नल्लज़ीन कफ़रू बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया वज़लमू फिर उन्होंने जुल्म भी किया लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िर लहुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों की मग़फ़िरत नहीं फरमाएंगे वला लियहदियहुम तरीक़ा न उनकी रहनुमाई करेंगे सीधे रास्ते की तरफ
इल्ला तरीक़ जहन्नम, सवाए जहन्नम के रास्ते के, खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे। वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर आसान है। या अय्युहन्नास, ए लोगों, क़द जाअकुम रसूल, तहकीक आ चुके हैं तुम्हारे पास रसूल, बिल हक़ की, हक़ के साथ, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की जानब से, फ़आमिनू खैरुल लकुम, बस तुम ईमान लेकर आओ तो तुम्हारे लिए बेहतरी है। व इन तकफुरू, अगर तुम कुफ्र करो, फ़इन्न लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है। व कान अल्लाहु अलीमन हकीमा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानने वाले हैं, हिकमत वाले हैं। गुज़श्ता आयात के अंदर उन लोगों का तज़किरा हुआ कि जिन्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या बाकी अंबिया किराम दुनिया के अंदर डराने के लिए और खबरदार करने के लिए, खुशखबरी सुनाने के लिए तशरीफ लाए, थोड़ा फिर भी उन लोगों ने बात को ना माना, बात का इनकार ही किया और वो कुफ्र में डटे रहे और दूसरों को भी कुफ्र की तरफ माइल करते रहे। वकाफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह, दुनिया के अंदर ये कहते रहे ये दीन तो बड़ा मुश्किल है, ये कुरान तो बिल्कुल हक है, लेकिन इस पर अमल करना बड़ा मुश्किल है, लिहाजा इस पर अमल नहीं किया जा सकता। वो खुद भी नहीं करते थे और दूसरे लोगों को भी गुमराह करते रहे, दूसरे लोगों को भी राह पर आने से रोकते रहे। उनकी बातों की वजह से, उनकी शुबहात की वजह से और लोग भी सीधे रास्ते से रुक गए। फरमाया क़द ज़ल्लू ज़लालन बईदा, ये वो लोग हैं जो गुमराही के अंदर बहुत दूर जा चुके हैं। एक इंसान होता है सुबह को भटका, शाम को घर आ जाए तो उसे भटका वो नहीं कहते। एक भटकर इतना दूर चला गया है कि उसे पता ही नहीं चलता कि हक क्या है, बातिल क्या है, मैंने किस रास्ते पर चलना है। और मैं ऐसे आदमी का दोबारा इस सीधे रास्ते पर आना बहुत मुश्किल हो जाता है। इन्नल्लज़ीना काफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत का इनकार करते हैं, दीन के अंदर तरह तरह के शुबहात पैदा करते हैं और फिर फरमाया फिर उन्होंने जुल्म भी किया। तो जुल्म के बारे में फरमाते हैं जुल्म से मुराद शिरक है। लुकमान अलैहिस्सलाम ने कुरान पाक में सूरह लुकमान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्होंने अपने बेटे को नसीहत फरमाई, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, मेरे बेटे शिरक ना करना। क्यों? इन्न शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। तो यहाँ फरमाया जिस आदमी ने कुफ्र किया व ज़लम, फिर उसने जुल्म भी किया, यानी वो शिरक के अंदर भी मुबतला हो गया, लम यकुनिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लियग़फ़िर लहुम, उन लोगों की मग़फ़िरत नहीं फरमाएंगे, वला लियहदियहुम तरीक़ा, और न उन लोगों को सीधे रास्ते के ऊपर चलाएंगे, उनका सफर, उनका रुख भी सीधा नहीं होगा। फरमाया जो मुशरिक है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी करने वाला है, अंबिया की बात को ठुकराने वाला है, सब कुछ देखने के बाद भी ना समझने वाला, फरमाया उसकी एक सजा तो ये है कि आखिरत के अंदर जो सजा मिलेगी वो तो मिलेगी। फरमाया दुनिया के अंदर उसकी सजा ये है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस सीधे रास्ते की हिदायत नहीं देते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक इंसान को इख्तियार दिया है, उसके सामने हर चीज मौजूद है, उसको सेहत अता फरमाई है, अकल दी है, फरमाया इसके बावजूद भी इंसान सीधे रास्ते के ऊपर ना आए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी इंसान को जबरदस्ती सीधे रास्ते के ऊपर नहीं चलाते। नुवल्लिही मा तवल्ला, अल्लाह का तो कानून है जो जिस रास्ते पर चलना चाहे अल्लाह उसके लिए वही रास्ता आसान कर देते हैं। फमन शाअ फलयुमिन व मन शाअ फलयकफुर, जिसका जी चाहे ईमान लेकर आए, जिसका जी चाहे कुफ्र इख्तियार करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जबरदस्ती न किसी को इस्लाम के अंदर दाखिल करते हैं, न जबरदस्ती किसी को कुफ्र के अंदर दाखिल करते हैं। फरमाया वला लियहदियहुम तरीक़ा, अल्लाह अपने सीधे रास्ते की रहनुमाई नहीं करते, सीधे रास्ते के ऊपर नहीं चलाते। फरमाया दुनिया के अंदर जो भी इंसान आया है, पैदाइश से लेकर मौत तक हर इंसान सफर के अंदर है, हर उसका लम्हा, हर घड़ी, हर उसका सांस सफर के अंदर है। अब फरमाया सफर के अंदर तो वो चल रहा है, आगे वो सिमत है, वो सीधी सिमत की तरफ जा रहा है, तो उसका रुख सीधा है या उल्टा जा रहा है। दुनिया के अंदर दो ही रास्ते हैं, एक रहमान का रास्ता है, एक शैतान का रास्ता है। अब फरमाया इंसान ने मुतय्यन खुद करना है कि मैंने किस रास्ते पर चलना है, मेरा रुख किस रास्ते की तरफ है। मेरा सफर तो जारी है, सुबह हो रही है, शाम हो रही है, यूं ही जिंदगी तमाम हो रही है। इंसान दिन ब दिन या तो जन्नत के करीब हो रहा है या दोज़ख के करीब हो रहा है। फरमाया ये इंसान ने खुद फैसला करना है, मेरा रुख किस तरफ है, मैं दोज़ख के करीब हो रहा हूँ या मैं जन्नत के करीब हो रहा हूँ। फरमाया जन्नत के करीब इंसान उस वक्त होगा जब वो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जिंदगी के अंदर लेकर आएगा और इसके ऊपर अमल करेगा, तो उसका रुख सीधा होता चला जाएगा। हर उसका दिन, हर लम्हा, हर सांस, हर घड़ी उसे जन्नत के करीब करेगी। अगर फरमाया उसका रुख सीधा नहीं है, फिर फरमाया वो नेकी का अमल तो करेगा, अपने आप को ये समझेगा कि मैं नेकी का अमल कर रहा हूँ, मैं तो बहुत नेक काम कर रहा हूँ, लेकिन तरीका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला नहीं है।
مہر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی نہیں ہے، غلامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی نہیں ہے۔ نیکی کا کام تو کرتا ہوں لیکن اپنی خواہشات کے مطابق، اپنی مرضی کے مطابق نیکی کام کرتا ہوں، لیکن آقا کے طریقے کے مطابق نہیں، نیکی کا کام کرتا ہوں جیسے میرا دل چاہتا ہے۔ پھر اس انسان کا یہ محنت تو کر رہا ہے لیکن اس کا رخ سیدھا نہیں ہے، لہذا یہ انسان جہنم کے دن بدن قریب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ الا طریق جہنم، فرمایا ایسے لوگ کو سوائے جہنم کے راستے کے، وہ جہنم کے راستے کے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ وکان ذلک علی اللہ یسیرا، فرمایا یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ ایک انسان خود اپنا راستہ متعین کرتا ہے اور خود ہی اس کے اوپر بھاگ دوڑ کر رہا ہے، سارے دن کی محنت مشقت اس کی اس کام کے لیے لگ رہی ہے کہ میں جہنم کے قریب ہو جاؤں، فرمایا پھر اللہ رب کی تو کوئی مشکل نہیں ہے، اللہ کو جہنم کے اندر ڈال دیں گے۔ یا ایھا الناس، یہاں اللہ رب نے پھر لوگوں کو فرمایا یا ایھا الناس، اے لوگوں، اس سے مراد تمام لوگ ہیں، یہودی، عیسائی، مشرک، جاننے والے، نہ جاننے والے، مشرق، مغرب، شمال، جنوب کے رہنے والے۔ قد جاءکم، تحقیق آ چکے ہیں تمہارے پاس، رسول بالحق من ربکم، تمہارے پاس ایسے رسول آ چکے ہیں جو ایسی ہستیوں نے مبعوث فرمایا ہے، ایسی ہستی نے بھیجا ہے، من ربکم، جو تمہارا رب ہے، جو تمہارا رب تمہارا مالک ہے، تمہارا پالن ہار ہے، تمہیں رزق دینے والا، عزت دینے والا، تم سے محبت کرنے والا۔ اس کی محبت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ اس نے تمہاری رہنمائی کے لیے اپنے محبوب کو دنیا کے اندر بھیجا، اور فرمایا فآمنوا خیر لکم، اور فرمایا دنیا کے اندر تشریف تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم لے آئے، فآمنوا خیر لکم، فرمایا تم اس کے اوپر ایمان لے کر آؤ، خیر لکم، اس کے اندر تمہاری ہی بہتری ہے۔ اب تم ایمان لے کر آؤ گے، کلمہ پڑھو گے، رسول اللہ کے طریقوں کے اوپر چلو گے، فرمایا اس کے اندر کسی اور کی بہتری نہیں بلکہ تمہارا اپنا ہی فائدہ ہے۔ قرآن پاک کے اندر اللہ رب العزت کئی جگہ ارشاد فرماتے ہیں میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو اللہ رب جس سے جو میں یطیع الرسول، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، فقد اطاع اللہ، تحقیق اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، فاتبعونی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ رب تم سے محبت کریں گے۔ دنیا کے اندر کوئی انسان کسی سے محبت کرتا ہے، اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ وہ دوسرے بھی اس سے محبت کرے۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے جس سے انسان محبت کرتا ہے وہ دوسرے بھی اس سے محبت کر رہا ہوتا ہے، اور بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے انسان اپنی پسند ناپسند، ساری زندگی کی محنتیں، ساری زندگی کی خواہشات اس کے اوپر قربان کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر کوئی اور بس چکا ہوتا ہے، اس کا دل کسی اور طرف مائل ہوتا ہے۔ فرمایا دنیا کے اندر تو ایسا ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا قانون یہ ہے اگر تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے، آقا کے عاشق بن جاؤ گے، فرمایا پھر یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کریں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم تو محبت کرو، تم تو اطاعت کرو، لیکن اللہ رب تم سے محبت نہیں کریں گے۔ فرمایا جب اللہ تم سے محبت کریں گے پھر اللہ عاشق بن جائیں گے، تم معشوق بن جاؤ گے، فرمایا پھر تمہاری وہ بھی خواہشات ہوں گی، حاجات ہوں گی، اللہ رب دنیا اور آخرت میں پوری فرمائیں گے۔ فآمنوا خیر لکم، فرمایا اسی کے اندر تمہاری بہتری ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا، اگر تم نے کفر کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہ مانا، قرآن پاک کو نہ مانا، ہر چیز کو دیکھنے کے باوجود پھر بھی دنیا کی بات دوڑ کے اندر لگے رہے، اپنی آخرت کو نہ سنوارا، فرمایا انسان کو کوشش کرنی چاہیے، وہ اس کا ہر دن اسے یا تو جنت کے قریب کر رہا ہے یا دوزخ کے قریب کر رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ہمارے ارد گرد موت روزانہ لوگوں کو ایک سفر کے اوپر روانہ کر رہی ہے، اگلے سفر کے اوپر روانہ کر رہی ہے، لوگ اگلے سفر کے اوپر روانہ ہو رہے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں اپنے قبروں کے اندر اترتا دیکھ رہے ہیں، فرمایا ایک دن ہم نے بھی اس زیر زمین اس دنیا سے جانا ہے۔ فرمایا اگر دنیا سے چلے گئے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن بھی ہاتھ کے اندر نہ ہوا، پھر انسان کی اس سے بڑی بدبختی اور بد نصیبی نہیں کہ دنیا کے اندر آیا، جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ مقصد ہی حاصل نہ ہوا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی اسے نصیب نہ ہوئی، فرمایا دنیا سے چلا گیا لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم آخرت کے اندر اسے دامن نہ ملا، فرمایا یہ انسان اس سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں ہے۔ فرمایا ان سب کو جاننے کے باوجود وَإِن تَكْفُرُوا، اگر اس نے کفر اختیار کیا، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، فرمایا اللہ رب العزت کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، زمین میں حکمرانی بھی اس کی ہے، آسمان میں حکمرانی بھی اس کی ہے، خالق مالک معبود مسجود اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ فرمایا دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے کسی کو کوٹھی دی، کسی کو بنگلہ دیا، کسی کو جاگیر دی، فرمایا یہ ہر انسان کو جو اللہ رب دی ہے یہ عارضی ہے، اس کا کوئی انسان حقیقی مالک نہیں ہے، حقیقی مالک اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ فرمایا اگر کوئی انسان چل رہا ہے تو چلنے کی ہمت اللہ رب العزت کی ذات نے دی ہے، اگر میں پانی کا گلاس پی رہا ہوں تو اگر اللہ رب العزت چاہے تو یہ حلق کے اندر اتر نہیں سکتا، فرمایا یہ حلق کے اندر اسی وقت اترے گا جب اللہ رب العزت کی ذات چاہیں گے۔ جو اللہ رب العزت نے حکم دنیا کے اندر حکم دی، اقتدار دیا، شہرت دی،
فرمایا یہ اللہ رب العزت نے آپ کو عارضی طور پر دی ہے، ایک وقت آئے گا یہ اللہ رب العزت آپ سے واپس لے لیں گے، پھر قیامت کا دن ہوگا، میدان حشر ہوگا، آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سارے کے سارے لوگ موجود ہوں گے، پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے لمن الملک اليوم، لوگوں بتاؤ آج بادشاہ کس کی ہے، آج کون بادشاہ ہے؟ پھر اللہ خود ارشاد فرمائیں گے للہ الواحد القہار، آج بادشاہ آج حکمرانی صرف اللہ رب العزت کی ذات کی ہے۔ فرمایا دنیا کے اندر جو انسان دنیا سے جاتا ہے آنکھ بند ہونے کی دیر ہے، اس کے ورثاء اس کی جائیداد اس کی ہر چیز کو سنبھالنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، دنیا سے جو بھی انسان جاتا ہے کچھ لے کر نہیں جاتا، اس لیے فرمایا سمجھدار انسان وہی ہے جو دنیا کے اندر رہتے ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی اختیار کر لے، اور پھر دنیا سے جائے گا اسے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ وکان اللہ علیما حکیما، اللہ رب العزت جاننے والے ہیں، حکمت والے ہیں، اللہ رب العزت کو سب کچھ معلوم ہے۔ اللہ رب العزت پھر بھی بندوں کی رہنمائی کے لیے انبیاء کو دنیا کے اندر مبعوث فرماتے ہیں تاکہ بندے سیدھے راستے کے اوپر آ جائیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی نصیب فرمائے۔